दोस्तों, आपने अब तक की सबसे लंबी नींद कितने घंटों की होगी? 10 घंटे, 15 घंटे? आपको कैसा महसूस होगा अगर मैं आपसे कहूँ कि आप पिछले 300 सालों से नींद कर रहे हैं? इस दुनिया में कुछ लोग ऐसे भी गुजरे हैं जिन्होंने 300 सालों तक नींद की। आज की इस वीडियो में हम कुछ ऐसे नौजवानों के बारे में बात करेंगे जो कि एक ही दौर में एक ही मकाम पर अल्लाह ताला की इबादत किया करते थे, लेकिन एक दूसरे से नाखबर थे। इन लोगों को हम अस्हाबुल कहफ के नाम से भी जानते हैं। तकरीबन हर एक ने अस्हाबुल कहफ का वाकया अपने बड़ों से जरूर सुना होगा, लेकिन हम में से ज्यादातर लोग अस्हाबुल कहफ को इस तरह जानते हैं कि ये 7 लोग थे जो कि एक गार में 300 सालों तक नींद करते रहे। और मजे की बात तो ये कि हमें इन लोगों की असल तादाद भी मालूम नहीं है। खैर, जो चीज हमें इस वाक़े से सीखनी है वो इनकी तादाद नहीं है, बल्कि हमें इस वाक़े से कुछ और सीखने की जरूरत है। ये नौजवान कौन थे? ये अपने लोगों से क्यों फरार हुए थे? इनको 300 सालों तक क्यों सोना पड़ा? और इनका क्या तजुर्बा था? ये सारे वो सवालात हैं जिनका जवाब हमें कुरान मजीद में मुख्तलिफ मकामात पर देखने को मिलता है। आइए इस्लाम की रोशनी में अस्हाबुल कहफ के वाक़े को एक साथ समझने की कोशिश करते हैं। ये वो वक्त था जब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में नहीं आए थे और क्रिश्चियनिटी भी अभी तक अपनी असल हालत में मौजूद थी। यानी कि जो तालीमात हजरत ईसा अलैहिस्सलाम छोड़कर गए थे, लोग इस पर पाबंदी के साथ अमल करते थे। ये लोग एक अल्लाह की इबादत किया करते थे और किसी को इसके साथ शरीक नहीं करते थे। लेकिन उस दौर में जो रोमन एम्पायर थी वो न सिर्फ बुत परस्ती को फॉलो करती थी, बल्कि जो लोग बुत परस्ती को छोड़कर ईसाई बन चुके थे, इनको टॉर्चर करके जबरदस्ती वापस बुत परस्ती करने पर मजबूर किया जाता था। ये लोग अपनी पूरी कोशिश करते थे कि किसी तरीके से लोगों को ईसाइयत से हटाकर बुत परस्ती की तरफ लाया जाए, और अगर कोई शख्स इन लोगों की बात नहीं मानता तो उसे सलेब पर लटकाया जाता या फिर एक बड़ी सी आग लगाकर इन लोगों को जलाया जाता था। जो लोग अल्लाह पर यकीन रखते थे, इनकी मेजॉरिटी गरीब और कमजोर लोगों की थी, लेकिन इनमें से एक तबका ऐसा भी था जो दौलतमंद होने के साथ साथ गवर्नमेंट के आला ओहदों पर भी तैनात थे। इन्हीं में से कुछ लोगों को हम अस्हाबुल कहफ के नाम से भी जानते हैं, जो कि अल्लाह ताला पर यकीन तो रखते थे, लेकिन इन्होंने बाकी लोगों से अपने ईमान को छुपा कर रखा था, क्योंकि ये लोग रोमन एम्पायर में आला पोजीशंस पर थे। जैसे जैसे मोमिनों पर जुल्म सितम बढ़ता गया, इन्हें सताया हुआ महसूस हुआ। मोमिनों पर लगने वाले हर कोड़े ने इनको बहुत जख्म पहुंचाया। ये नौजवान मोमिनों के लिए कुछ करना तो चाहते थे, लेकिन आखिर कर भी क्या सकते थे? ये नौजवान एक ही दौर में रहते थे, लेकिन एक दूसरे के अकीदे के बारे में बेखबर थे। जब कभी सल्तनत में कोई बड़ी तकरीब होती थी जिसमें बुतों के लिए जानवरों की कुर्बानी देनी होती थी, तो ये नौजवान एक दूसरे से बेखबर होकर बहाने बनाते और इस तरह की तकरीबात में हिस्सा नहीं लेते थे। एक दिन शहर के अंदर लोगों में काफी हलचल मची हुई थी। इस हलचल के पीछे वजह ये थी कि रोमी शहंशाह शहर की सैर के लिए आ रहा था, इसलिए रोमी गवर्नर चाहता था कि वो मजीद ईसाइयों का मजहब तब्दील करवा कर इन्हें बुत परस्ती पर ले आए। इस तरह ईसाइयों पर पहले से भी ज्यादा जुल्म होता गया। इसका मकसद था कि शहंशाह के आने तक कोई भी बुतों को रद्द करने वाला न बचे। लेकिन इनमें से कुछ लोग ऐसे भी थे जिनके अकीदे के बारे में अल्लाह ताला ने गवर्नर को पता नहीं चलने दिया। जैसा कि जब मक्का के लोग हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने के लिए गार पर आए थे, तो वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गार में न देख सके। आखिरकार वो दिन भी आ चुका था जिस दिन रोमी शहंशाह को शहर में आना था। शहर के मुअज्जिजीन ने बारी बारी शहंशाह के सामने अपने घुटने टेक कर अपनी वफादारी का ऐलान किया, और अब बारी थी अस्हाबुल कहफ में से एक नौजवान की, जिसके ईमान के बारे में किसी को भी पता नहीं था। इस नौजवान ने सोचा कि अब इन लोगों के सामने अल्लाह पर अपने ईमान को जाहिर करने का सही वक्त आ चुका है। अल्लाह ताला ने इस नौजवान का दिल मजबूत किया और बड़ी बहादुरी के साथ इसने शहंशाह के सामने ये कलमात पुकारे, हमारा रब तो वो है जो आसमानों और जमीन का रब है, हम हरगिज नहीं पुकारेंगे इसके सिवा किसी और माबूद को, अगर ऐसा हुआ तो हम बहुत गलत बात कहेंगे। इस नौजवान ने ये अल्फाज इतनी बहादुरी के साथ कहे कि इसे सुनकर बाकी नौजवानों को भी हौसला मिला, और वो भी एक एक करके नमूदार होते गए और रोम के तमाम मुअज्जिजीन के सामने अपने छुपे हुए अकीदे का ऐलान करते गए। शहंशाह इन नौजवानों के सामने इनकी जबान से निकले हक के चंद कलमात की बदौलत रुसवा हो चुका था। शहंशाह के इर्द गिर्द जो लोग थे वो चाहते थे कि इन नौजवानों को कत्ल कर दिया जाए, लेकिन शहंशाह ये बात अच्छी तरीके से जानता था कि अगर इन लोगों को कत्ल कर दिया तो ये खबर पूरी रोमन एम्पायर में फैल जाएगी और ये नौजवान हीरो बन जाएंगे। लिहाजा इसने नौजवानों को 3 दिन का वक्त दिया कि वो अपने पुराने अकीदे की तरफ वापस लौट जाए। जुल्म, तशद्दुद, कुछ भी इन नौजवानों को ईमान से ना हटा सका। यह नौजवान कुछ भी करके शहर से फरार हुए और एक रास्ते पर चल पड़े। इनके साथ रास्ते में कितमीर नामी कुत्ता भी निकल पड़ा, और आखिर में इन नौजवानों ने अल्लाह ताला पर भरोसा करके गार में पनाह ली, और जो लोग इन्हें पकड़ना चाहते थे जब वो गार में दाखिल हुए तो बड़े खौफ के साथ भाग निकले। आखिर कैसे इन नौजवानों ने तकरीबन 300 साल इस गार में गुजारे, ये जानने के लिए हम सूरह कहफ की इन आयात को समझने की कोशिश करेंगे। और अगर तुम इनको देखते तो समझते कि वो जाग रहे हैं, हालांकि वो सो रहे थे, और हम इनकी करवटें भी बदलते रहे, दाएं और बाएं, और इनका कुत्ता अपने दोनों हाथ फैलाए हुए बैठा था दहलीज पर।
اگر تم ان پر جھانکتے تو ان سے پیٹ پھیر کر بھاگ جاتے اور تم پر ان کی طرف سے ہیبت طاری ہو جاتی۔ آخر کار جب اصحاب الکہف اپنی نیند سے بیدار ہوئے تو انہوں نے کچھ عجیب سا محسوس کیا اور ایک دوسرے سے سوال کرنے لگے کہ وہ کتنی دیر تک سو رہے تھے۔ ان میں سے ایک نے جواب دیا کہ ایک دن یا پھر اس سے تھوڑا سا زیادہ ہو سکتا ہے، لیکن وہ اس بات سے بے خبر تھے کہ انہیں سوئے ہوئے صدیاں گزر چکی ہے۔ اصحاب الکہف اتنی لمبی نیند کے بعد کافی بھوکے تھے، تو انہوں نے اپنے ایک ساتھی کو کچھ پیسے دیے تاکہ وہ چپکے سے شہر میں جا کر ان کے لیے کچھ کھانے کے لیے لے آئے۔ جب وہ نوجوان شہر پہنچا تو حیران ہو گیا کہ ابھی چند ہی دن گزرے ہوں گے اور یہاں تو پورے شہر کا نقشہ ہی بدل گیا ہے۔ مندروں کو کلیساؤں نے ریپلیس کر دیا ہے، اسے پہلے کی طرح اپنے ارد گرد کوئی بت بھی نظر نہیں آ رہے تھے، اور لوگوں کے بیچ جو بات چیت ہوتی تھی اس میں بھی سب ایک خدا کا ذکر کرتے تھے۔ اس سے پہلے کیا ہوتا تھا کہ اگر کوئی ایک خدا کو مانتا تھا تو وہ اس بات کو ایک سیکرٹ رکھتا تھا، لیکن اب کیا ہو رہا ہے کہ بتوں کی عبادت اور ان کو ظاہر کرنا اب مشکل ہو گیا ہے، یعنی کہ حالات بالکل چینج ہو گئے۔ اس نوجوان نے حیرت سے ادھر ادھر دیکھا اور اسے اپنے سامنے ایک روٹی بیچنے والے کی دکان دکھ گئی، تو وہ اپنی بھوک مٹانے کے لیے وہاں پر روٹی خریدنے چلا جاتا ہے۔ اس نے اپنے اور اپنے دوستوں کے لیے روٹی خریدی اور دکاندار کو ادائیگی کے لیے ایک چاندی کا سکہ نکالا۔ دکاندار کو لگا کہ اس نوجوان کے ہاتھوں کوئی بڑا خزانہ لگ چکا ہے، کیونکہ جو سکہ اس نے دکاندار کو دیا اس کا استعمال تو صدیوں پہلے ہوتا تھا۔ دکاندار نے فوراً رومن اتھارٹیز کو آگاہ کیا، اور جب اس نوجوان کو محل لے جایا گیا تو وہ حقیقت جان گیا کہ وہ ایک دو دن نہیں بلکہ صدیوں سے سوتے آ رہے تھے۔ اصحاب الکہف کو اس طرح سالوں بعد بیدار کرنے میں اللہ تعالیٰ کی ایک بہت بڑی حکمت تھی، کیونکہ اس دور میں لوگوں کے ذہنوں میں قیامت کو لے کر ڈاؤٹس تھے کہ اللہ تعالیٰ مردوں کو کس طرح زندہ کریں گے۔ اس اصحاب الکہف کے واقعے سے لوگوں کے سارے ڈاؤٹس کلیئر ہو گئے۔ لوگوں کو پتہ چل گیا کہ زندگی اللہ کے ہاتھ میں، وہ جیسے چاہتا ہے انسان کو زندہ رکھ سکتا ہے اور اسے سالوں کی نیند سے بیدار کر سکتا ہے، لہٰذا قبر میں جو لوگ سو رہے ہیں انہیں بھی اللہ تعالیٰ اسی طرح زندہ کریں گے۔ اس واقعے کے بعد ہزاروں لوگ اصحاب الکہف کو دیکھنے کے لیے غار کی طرف دوڑنے لگے اور ان نوجوانوں کو دیکھا جو کہ صدیوں تک وہاں پر سو رہے تھے۔ چنانچہ آخرت پر لوگوں کا ایمان اب دوبارہ مضبوط ہو گیا۔ لوگوں سے ملنے کے بعد اصحاب الکہف غار میں دوبارہ داخل ہو کر اس رب کی بارگاہ میں سجدہ کرنے لگے جس نے انہیں سالوں کی نیند سے بیدار کیا تھا، اور اس طرح انہیں قیامت تک کے لیے موت کی نیند سلا دیا گیا۔ اس کے بعد رومی حکمرانوں نے عین اسی جگہ ایک عبادت گاہ تعمیر کروائی، اور یہاں سے اصحاب الکہف کی داستان اپنے اختتام کو پہنچی۔ اصحاب الکہف وہ چند نوجوان تھے جنہوں نے مشکل وقت میں اللہ تعالیٰ پر یقین رکھا۔ وہ یہ چیزیں نہیں سوچتے تھے کہ آخر یہ سب کتنی دیر تک چلتا رہے گا، بلکہ ان کا ایمان حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی اس بات پر تھا کہ تم نے جو کچھ اندھیرے میں کیا ہے وہ دن کے اجالے میں سنا جائے گا، اور جو کان میں سرگوشیاں تم نے اندرونی کمروں میں کی ان کا چھتوں سے اعلان کیا جائے گا۔ ان نوجوانوں کو صرف ایک چیز کی فکر تھی کہ کیا وہ یہ دن کبھی دیکھ پائیں گے، اور اللہ تعالیٰ نے انہیں وہ دن دکھایا بھی، بالکل اسی طرح جس طرح فتح مکہ کے دن تمام بت توڑ دیے گئے تھے اور مکے کی گلیوں اور کعبہ کی چھت سے حق کا اعلان ہوا تھا۔ اس وقت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت کی تلاوت فرمائی، حق آ گیا اور باطل بھاگ گیا، یقیناً باطل ہی بھاگ جانے والا ہے۔ آج جب ہم دنیا کے حالات کو دیکھتے ہیں، لوگوں پر ہونے والے ظلم و ستم کو دیکھتے ہیں، تو یہ چیز ضرور سوچتے ہیں کہ آخر یہ سب کب تک چلتا رہے گا، کب تک انسانیت زوال پذیر رہے گی، حق دوبارہ کب غالب آئے گا۔ یہ سوچ ہمیں مایوسی کی طرف لے جا سکتی ہے، لیکن اصحاب الکہف کا واقعہ ہمیں سمجھاتی ہے کہ ہمیں کبھی نا امید نہیں ہونا چاہیے، اور فتح مکہ اس کی سب سے اعلیٰ مثال ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جب قریش مکہ بڑی بڑی آفرز لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تم میرے ایک ہاتھ پر چاند اور دوسرے پر سورج بھی لا کر رکھ دو تب بھی میں اس کام سے پیچھے نہیں ہٹوں گا، یا تو اللہ اس دین کو غالب کر دے گا یا پھر میری جان ہی اس راہ میں چلی جائے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک ہی زندگی تھی جو کہ ہر صورت اللہ ہی کے لیے تھی۔ اللہ تعالیٰ ہر صورت اپنے نور کی تکمیل کرتا رہے گا، چاہے ہم اس کی دین کی مدد کریں یا نہ کریں۔ اللہ تعالیٰ کو اپنے نور کی تکمیل کے لیے ہماری ضرورت نہیں ہے، لیکن ہمیں اس میں اپنا حصہ ڈالنا ہوگا، کیونکہ یہی نور ہماری نجات کا ضامن ہے۔ دوستوں، میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو اصحاب الکہف کے واقعے سے کچھ بہتر جاننے کو ملا ہوگا۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا، اور اس چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ آپ سے ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔